याद आ रही थी आपकी। कब कब आएंगे मुझसे मिलने? शहराम को किसने बताया? आई वॉज एक्चुअली सरप्राइज कि उसे कुछ मालूम नहीं था। क्यों नहीं बताना चाहिए था उन्हें? तुझे अश्कों में छुपाया है अब तक, तुझे पलकों पे बिठाना बाकी है। किसी आयत की तरह मैं जाने जलूं, तुझे आंखों से लगाना बाकी है। सितम ही ऐसा टूटा, नसीबा मेरा रूठा, मिला था कोई झूठा जाने जरूरी क्यों था दर्द जुदाई, होने लगी है क्यों ये सांसें पराई। ये हाले दिल हम कह भी ना पाए, तन्हा ऐसे कहीं मर ही ना जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूवर्स मानूर शहराम से कहेगी कि शहराम मैं अपनी मर्ज़ी से अब तैमूर से शादी करूंगी और इसमें किसी की कोई ज़बरदस्ती शामिल नहीं, ये मैं अपनी मर्ज़ी से कर रही हूँ क्योंकि मुझे तैमूर ही पसंद है। मैं अगर शादी करना चाहूँगी तो सिर्फ तैमूर से ही करूँगी। अब व्यूवर्स मानूर को शहराम का ज़रा सा भी परवाह नहीं है और व्यूवर्स शहराम ये सुनने के बाद कि मानूर मुझसे नफ़रत करता है तो वो बहुत ज़्यादा दुख में चला जाएगा, बहुत परेशान हो जाएगा और रूम में चला जाएगा और ये सोचेगा कि आखिरकार ये मेरे साथ क्या हो रहा है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मानूर से बात करने की कोशिश करेगा लेकिन वो नाकाम रहेगा और हर वक्त व्यूअर्स शहराम को अब तकलीफ ही पहुंचेगी क्योंकि मानूर ने साफ उसको बताया कि मैं तैमूर से ही शादी करूँगी। और इस तरह नेक्स्ट एपिसोड में व्यूअर्स आप देखेंगे कि शहराम एक फैसला करेगा कि मैं तो मानूर के पीछे बहुत भागा लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला, तो मैं अब ये करूँगा कि उसको इग्नोर करूँगा और इसके यादों से हटकर अपने न्यू लाइफ में मूव करूँगा। तो व्यूअर्स क्या आपको लगता है कि शहराम इतना आसानी से मानूर को बोल पाएगी? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। अब इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूवर्स मानूर शहराम से कहेगी कि शहराम मैं अपनी मर्ज़ी से अब तैमूर से शादी करूंगी और इसमें किसी की कोई ज़बरदस्ती शामिल नहीं, ये मैं अपनी मर्ज़ी से कर रही हूँ क्योंकि मुझे तैमूर ही पसंद है। मैं अगर शादी करना चाहूँगी तो सिर्फ तैमूर से ही करूँगी। अब व्यूवर्स मानूर को शहराम का ज़रा सा भी परवाह नहीं है और व्यूवर्स शहराम ये सुनने के बाद कि मानूर मुझसे नफ़रत करता है तो वो बहुत ज़्यादा दुख में चला जाएगा, बहुत परेशान हो जाएगा और रूम में चला जाएगा और ये सोचेगा कि आखिरकार ये मेरे साथ क्या हो रहा है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मानूर से बात करने की कोशिश करेगा लेकिन वो नाकाम रहेगा और हर वक्त व्यूअर्स शहराम को अब तकलीफ ही पहुंचेगी क्योंकि मानूर ने साफ उसको बताया कि मैं तैमूर से ही शादी करूँगी। और इस तरह नेक्स्ट एपिसोड में व्यूअर्स आप देखेंगे कि शहराम एक फैसला करेगा कि मैं तो मानूर के पीछे बहुत भागा लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला, तो मैं अब ये करूँगा कि उसको इग्नोर करूँगा और इसके यादों से हटकर अपने न्यू लाइफ में मूव करूँगा। तो व्यूअर्स क्या आपको लगता है कि शहराम इतना आसानी से मानूर को बोल पाएगी? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। अब इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूवर्स मानूर शहराम से कहेगी कि शहराम मैं अपनी मर्ज़ी से अब तैमूर से शादी करूँगी और इसमें किसी की कोई ज़बरदस्ती शामिल नहीं, ये मैं अपनी मर्ज़ी से कर रही हूँ क्योंकि मुझे तैमूर ही पसंद है। मैं अगर शादी करना चाहूँगी तो सिर्फ तैमूर से ही करूँगी। अब व्यूवर्स मानूर को शहराम का ज़रा सा भी परवाह नहीं है और व्यूवर्स शहराम ये सुनने के बाद कि मानूर मुझसे नफ़रत करता है तो वो बहुत ज़्यादा दुख में चला जाएगा, बहुत परेशान हो जाएगा और रूम में चला जाएगा और ये सोचेगा कि आखिरकार ये मेरे साथ क्या हो रहा है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मानूर से बात करने की कोशिश करेगा लेकिन वो नाकाम रहेगा और हर वक्त व्यूअर्स शहराम को अब तकलीफ ही पहुंचेगी क्योंकि मानूर ने साफ उसको बताया कि मैं तैमूर से ही शादी करूँगी। और इस तरह नेक्स्ट एपिसोड में व्यूअर्स आप देखेंगे कि शहराम
ایک فیصلہ کرے گا کہ میں تو مانور کے پیچھے بہت بھاگا لیکن مجھے کچھ بھی نہیں ملا، تو میں اب یہ کروں گا کہ اس کو اگنور کروں گا اور اس کی یادوں سے ہٹ کر اپنے نیو لائف میں موو کروں گا۔ تو ویورز، کیا آپ کو لگتا ہے کہ شہرام اتنا آسانی سے مانور کو بول پائے گی؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز مانور شہرام سے کہے گی کہ شہرام میں اپنی مرضی سے اب تیمور سے شادی کروں گی اور اس میں کسی کی کوئی زبردستی شامل نہیں، یہ میں اپنی مرضی سے کر رہی ہوں کیونکہ مجھے تیمور ہی پسند ہے، میں اگر شادی کرنا چاہوں گی تو صرف تیمور سے ہی کروں گی۔ اب ویورز، مانور کو شہرام کا ذرا سا بھی پرواہ نہیں ہے اور ویورز، شہرام یہ سنے کے بعد کہ مانور مجھ سے نفرت کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ دکھ میں چلا جائے گا اور بہت پریشان ہو جائے گا اور روم میں چلا جائے گا اور یہ سوچے گا کہ آخرکار یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ویورز، آپ دیکھیں گے کہ وہ مانور سے بات کرنے کی کوشش کرے گا لیکن وہ ناکام رہے گا اور ہر وقت ویورز، شہرام کو اب تکلیف ہی پہنچے گی کیونکہ مانور نے صاحب اس کو بتایا کہ میں تیمور سے ہی شادی کروں گی۔ اور اس طرح نیکسٹ ایپیسوڈ میں ویورز آپ دیکھیں گے کہ شہرام ایک فیصلہ کرے گا کہ میں تو مانور کے پیچھے بہت بھاگا لیکن مجھے کچھ بھی نہیں ملا، تو میں اب یہ کروں گا کہ اس کو اگنور کروں گا اور اس کی یادوں سے ہٹ کر اپنے نیو لائف میں موو کروں گا۔ تو ویورز، کیا آپ کو لگتا ہے کہ شہرام اتنا آسانی سے مانور کو بول پائے گی؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز، مانور شہرام سے کہے گی کہ شہرام میں اپنی مرضی سے اب تیمور سے شادی کروں گی اور اس میں کسی کی کوئی زبردستی شامل نہیں، یہ میں اپنی مرضی سے کر رہی ہوں کیونکہ مجھے تیمور ہی پسند ہے، میں اگر شادی کرنا چاہوں گی تو صرف تیمور سے ہی کروں گی۔ اب ویورز، مانور کو شہرام کا ذرا سا بھی پرواہ نہیں ہے اور ویورز، شہرام یہ سنے کے بعد کہ مانور مجھ سے نفرت کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ دکھ میں چلا جائے گا اور بہت پریشان ہو جائے گا اور روم میں چلا جائے گا اور یہ سوچے گا کہ آخرکار یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ویورز، آپ دیکھیں گے کہ وہ مانور سے بات کرنے کی کوشش کرے گا لیکن وہ ناکام رہے گا اور ہر وقت ویورز، شہرام کو اب تکلیف ہی پہنچے گی کیونکہ مانور نے صاحب اس کو بتایا کہ میں تیمور سے ہی شادی کروں گی۔ اور اس طرح نیکسٹ ایپیسوڈ میں ویورز آپ دیکھیں گے کہ شہرام ایک فیصلہ کرے گا کہ میں تو مانور کے پیچھے بہت بھاگا لیکن مجھے کچھ بھی نہیں ملا، تو میں اب یہ کروں گا کہ اس کو اگنور کروں گا اور اس کی یادوں سے ہٹ کر اپنے نیو لائف میں موو کروں گا۔ تو ویورز، کیا آپ کو لگتا ہے کہ شہرام اتنا آسانی سے مانور کو بول پائے گی؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز، مانور شہرام سے کہے گی کہ شہرام میں اپنی مرضی سے اب تیمور سے شادی کروں گی اور اس میں کسی کی کوئی زبردستی شامل نہیں، یہ میں اپنی مرضی سے کر رہی ہوں کیونکہ مجھے تیمور ہی پسند ہے، میں اگر شادی کرنا چاہوں گی تو صرف تیمور سے ہی کروں گی۔ اب ویورز، مانور کو شہرام کا ذرا سا بھی پرواہ نہیں ہے اور ویورز، شہرام یہ سنے کے بعد کہ مانور مجھ سے نفرت کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ دکھ میں چلا جائے گا اور بہت پریشان ہو جائے گا اور روم میں چلا جائے گا اور یہ سوچے گا کہ آخرکار یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ویورز، آپ دیکھیں گے کہ وہ مانور سے بات کرنے کی کوشش کرے گا لیکن وہ ناکام رہے گا اور ہر وقت ویورز، شہرام کو اب تکلیف ہی پہنچے گی کیونکہ مانور نے صاحب اس کو بتایا کہ میں تیمور سے ہی شادی کروں گی۔ اور اس طرح نیکسٹ ایپیسوڈ میں ویورز آپ دیکھیں گے کہ شہرام ایک فیصلہ کرے گا کہ میں تو مانور کے پیچھے بہت بھاگا لیکن مجھے کچھ بھی نہیں ملا، تو میں اب یہ کروں گا کہ اس کو اگنور کروں گا اور اس کی یادوں سے ہٹ کر اپنے نیو لائف میں موو کروں گا۔ تو ویورز، کیا آپ کو لگتا ہے کہ شہرام اتنا آسانی سے مانور کو بول پائے گی؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز، مانور شہرام سے کہے گی کہ شہرام میں اپنی مرضی سے اب تیمور سے شادی کروں گی اور اس میں کسی کی کوئی زبردستی شامل نہیں، یہ میں اپنی مرضی سے کر رہی ہوں کیونکہ مجھے تیمور ہی پسند ہے، میں اگر شادی کرنا چاہوں گی تو صرف تیمور سے ہی کروں گی۔ اب ویورز، مانور کو شہرام کا ذرا سا بھی پرواہ نہیں ہے
اور व्यूअर शहराम ये सुनने के बाद कि मानूर मुझसे नफ़रत करता है तो वो बहुत ज़्यादा दुख में चला जाएगा और बहुत परेशान हो जाएगा और रूम में चला जाएगा और ये सोचेगा कि आखिरकार ये मेरे साथ क्या हो रहा है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मानूर से बात करने की कोशिश करेगा लेकिन वो नाकाम रहेगा और हर वक्त व्यूअर शहराम को अब तकलीफ ही पहुंचेगी क्योंकि मानूर ने साफ उसको बताया कि मैं तैमूर से ही शादी करूंगी। और इस तरह नेक्स्ट एपिसोड में व्यूअर्स आप देखेंगे कि शहराम एक फैसला करेगा कि मैं तो मानूर के पीछे बहुत भागा लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला, तो मैं अब ये करूँगा कि उसको इग्नोर करूँगा और इसके यादों से हटकर अपने न्यू लाइफ में मूव करूँगा। तो व्यूअर्स क्या आपको लगता है कि शहराम इतना आसानी से मानूर को बोल पाएगी? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स मानूर शहराम से कहेगी कि शहराम मैं अपनी मर्ज़ी से अब तैमूर से शादी करूंगी और इसमें किसी की कोई ज़बरदस्ती शामिल नहीं, ये मैं अपनी मर्ज़ी से कर रही हूँ क्योंकि मुझे तैमूर ही पसंद है। मैं अगर शादी करना चाहूँगी तो सिर्फ तैमूर से ही करूँगी। अब व्यूअर्स मानूर को शहराम का ज़रा सा भी परवाह नहीं है और व्यूअर्स शहराम ये सुनने के बाद कि मानूर मुझसे नफ़रत करता है तो वो बहुत ज़्यादा दुख में चला जाएगा और बहुत परेशान हो जाएगा और रूम में चला जाएगा और ये सोचेगा कि आखिरकार ये मेरे साथ क्या हो रहा है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मानूर से बात करने की कोशिश करेगा लेकिन वो नाकाम रहेगा और हर वक्त व्यूअर्स शहराम को अब तकलीफ ही पहुंचेगी क्योंकि मानूर ने साफ उसको बताया कि मैं तैमूर से ही शादी करूंगी। और इस तरह नेक्स्ट एपिसोड में व्यूअर्स आप देखेंगे कि शहराम एक फैसला करेगा कि मैं तो मानूर के पीछे बहुत भागा लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला, तो मैं अब ये करूँगा कि उसको इग्नोर करूँगा और इसके यादों से हटकर अपने न्यू लाइफ में मूव करूँगा। तो व्यूअर्स क्या आपको लगता है कि शहराम इतना आसानी से मानूर को बोल पाएगी? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स मानूर शहराम से कहेगी कि शहराम मैं अपनी मर्ज़ी से अब तैमूर से शादी करूंगी और इसमें किसी की कोई ज़बरदस्ती शामिल नहीं, ये मैं अपनी मर्ज़ी से कर रही हूँ क्योंकि मुझे तैमूर ही पसंद है। मैं अगर शादी करना चाहूँगी तो सिर्फ तैमूर से ही करूँगी। अब व्यूअर्स मानूर को शहराम का ज़रा सा भी परवाह नहीं है और व्यूअर्स शहराम ये सुनने के बाद कि मानूर मुझसे नफ़रत करता है तो वो बहुत ज़्यादा दुख में चला जाएगा और बहुत परेशान हो जाएगा और रूम में चला जाएगा और ये सोचेगा कि आखिरकार ये मेरे साथ क्या हो रहा है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मानूर से बात करने की कोशिश करेगा लेकिन वो नाकाम रहेगा और हर वक्त व्यूअर्स शहराम को अब तकलीफ ही पहुंचेगी क्योंकि मानूर ने साफ उसको बताया कि मैं तैमूर से ही शादी करूंगी। और इस तरह नेक्स्ट एपिसोड में व्यूअर्स आप देखेंगे कि शहराम एक फैसला करेगा कि मैं तो मानूर के पीछे बहुत भागा लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला, तो मैं अब ये करूँगा कि उसको इग्नोर करूँगा और इसके यादों से हटकर अपने न्यू लाइफ में मूव करूँगा। तो व्यूअर्स क्या आपको लगता है कि शहराम इतना आसानी से मानूर को बोल पाएगी? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स मानूर शहराम से कहेगी कि शहराम मैं अपनी मर्ज़ी से अब तैमूर से शादी करूंगी और इसमें किसी की कोई ज़बरदस्ती शामिल नहीं, ये मैं अपनी मर्ज़ी से कर रही हूँ क्योंकि मुझे तैमूर ही पसंद है। मैं अगर शादी करना चाहूँगी तो सिर्फ तैमूर से ही करूँगी। अब व्यूअर्स मानूर को शहराम का ज़रा सा भी परवाह नहीं है और व्यूअर्स शहराम ये सुनने के बाद कि मानूर मुझसे नफ़रत करता है तो वो बहुत ज़्यादा दुख में चला जाएगा और बहुत परेशान हो जाएगा और रूम में चला जाएगा और ये सोचेगा कि आखिरकार ये मेरे साथ क्या हो रहा है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मानूर से बात करने की कोशिश करेगा लेकिन वो नाकाम रहेगा और हर वक्त व्यूअर्स शहराम को अब तकलीफ ही पहुंचेगी क्योंकि मानूर ने साफ उसको बताया कि मैं तैमूर से ही शादी करूंगी। और इस तरह नेक्स्ट एपिसोड में व्यूअर्स आप देखेंगे कि शहराम एक फैसला करेगा कि मैं तो मानूर के पीछे बहुत भागा लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला, तो मैं अब ये करूँगा कि उसको इग्नोर करूँगा और इसके यादों से हटकर अपने न्यू लाइफ में मूव करूँगा। तो व्यूअर्स क्या आपको लगता है कि शहराम इतना आसानी से मानूर को बोल पाएगी? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स मानूर शहराम से कहेगी कि शहराम मैं अपनी मर्ज़ी से अब तैमूर से शादी करूंगी और इसमें किसी की
कोई ज़बरदस्ती शामिल नहीं, ये मैं अपनी मर्ज़ी से कर रही हूँ क्योंकि मुझे तैमूर ही पसंद है। मैं अगर शादी करना चाहूँगी तो सिर्फ तैमूर से ही करूँगी। अब व्यूअर्स मानूर को शहराम का ज़रा सा भी परवाह नहीं है। और व्यूअर्स शहराम ये सुने के बाद कि मानूर मुझसे नफ़रत करता है तो वो बहुत ज़्यादा दुख में चला जाएगा, बहुत परेशान हो जाएगा और रूम में चला जाएगा और ये सोचेगा कि आखिरकार ये मेरे साथ क्या हो रहा है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मानूर से बात करने की कोशिश करेगा लेकिन वो नाकाम रहेगा और हर वक्त व्यूअर्स शहराम को अब तकलीफ ही पहुंचेगी क्योंकि मानूर ने साफ उसको बताया कि मैं तैमूर से ही शादी करूंगी। और इस तरह नेक्स्ट एपिसोड में व्यूअर्स आप देखेंगे कि शहराम एक फैसला करेगा कि मैं तो मानूर के पीछे बहुत भागा लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला, तो मैं अब ये करूँगा कि उसको इग्नोर करूँगा और इसके यादों से हटकर अपने न्यू लाइफ में मूव करूँगा। तो व्यूअर्स क्या आपको लगता है कि शहराम इतना आसानी से मानूर को बोल पाएगी? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। अब इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स मानूर शहराम से कहेगी कि शहराम मैं अपनी मर्ज़ी से अब तैमूर से शादी करूंगी और इसमें किसी की कोई ज़बरदस्ती शामिल नहीं, ये मैं अपनी मर्ज़ी से कर रही हूँ क्योंकि मुझे तैमूर ही पसंद है। मैं अगर शादी करना चाहूँगी तो सिर्फ तैमूर से ही करूँगी। अब व्यूअर्स मानूर को शहराम का ज़रा सा भी परवाह नहीं है। और व्यूअर्स शहराम ये सुने के बाद कि मानूर मुझसे नफ़रत करता है तो वो बहुत ज़्यादा दुख में चला जाएगा, बहुत परेशान हो जाएगा और रूम में चला जाएगा और ये सोचेगा कि आखिरकार ये मेरे साथ क्या हो रहा है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मानूर से बात करने की कोशिश करेगा लेकिन वो नाकाम रहेगा और हर वक्त व्यूअर्स शहराम को अब तकलीफ ही पहुंचेगी क्योंकि मानूर ने साफ उसको बताया कि मैं तैमूर से ही शादी करूंगी। और इस तरह नेक्स्ट एपिसोड में व्यूअर्स आप देखेंगे कि शहराम एक फैसला करेगा कि मैं तो मानूर के पीछे बहुत भागा लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला, तो मैं अब ये करूँगा कि उसको इग्नोर करूँगा और इसके यादों से हटकर अपने न्यू लाइफ में मूव करूँगा। तो व्यूअर्स क्या आपको लगता है कि शहराम इतना आसानी से मानूर को बोल पाएगी? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। अब इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स मानूर शहराम से कहेगी कि शहराम मैं अपनी मर्ज़ी से अब तैमूर से शादी करूंगी और इसमें किसी की कोई ज़बरदस्ती शामिल नहीं, ये मैं अपनी मर्ज़ी से कर रही हूँ क्योंकि मुझे तैमूर ही पसंद है। मैं अगर शादी करना चाहूँगी तो सिर्फ तैमूर से ही करूँगी। अब व्यूअर्स मानूर को शहराम का ज़रा सा भी परवाह नहीं है। और व्यूअर्स शहराम ये सुने के बाद कि मानूर मुझसे नफ़रत करता है तो वो बहुत ज़्यादा दुख में चला जाएगा, बहुत परेशान हो जाएगा और रूम में चला जाएगा और ये सोचेगा कि आखिरकार ये मेरे साथ क्या हो रहा है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मानूर से बात करने की कोशिश करेगा लेकिन वो नाकाम रहेगा और हर वक्त व्यूअर्स शहराम को अब तकलीफ ही पहुंचेगी क्योंकि मानूर ने साफ उसको बताया कि मैं तैमूर से ही शादी करूँगी। और इस तरह नेक्स्ट एपिसोड में व्यूअर्स आप देखेंगे कि शहराम एक फैसला करेगा कि मैं तो मानूर के पीछे बहुत भागा लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला, तो मैं अब ये करूँगा कि उसको इग्नोर करूँगा और इसके यादों से हटकर अपने न्यू लाइफ में मूव करूँगा। तो व्यूअर्स क्या आपको लगता है कि शहराम इतना आसानी से मानूर को बोल पाएगी? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। अब इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स मानूर शहराम से कहेगी कि शहराम मैं अपनी मर्ज़ी से अब तैमूर से शादी करूंगी और इसमें किसी की कोई ज़बरदस्ती शामिल नहीं, ये मैं अपनी मर्ज़ी से कर रही हूँ क्योंकि मुझे तैमूर ही पसंद है। मैं अगर शादी करना चाहूँगी तो सिर्फ तैमूर से ही करूँगी। अब व्यूअर्स मानूर को शहराम का ज़रा सा भी परवाह नहीं है। और व्यूअर्स शहराम ये सुने के बाद कि मानूर मुझसे नफ़रत करता है तो वो बहुत ज़्यादा दुख में चला जाएगा, बहुत परेशान हो जाएगा और रूम में चला जाएगा और ये सोचेगा कि आखिरकार ये मेरे साथ क्या हो रहा है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मानूर से बात करने की कोशिश करेगा लेकिन वो नाकाम रहेगा और हर वक्त व्यूअर्स शहराम को अब तकलीफ ही पहुंचेगी क्योंकि मानूर ने साफ उसको बताया कि मैं तैमूर से ही शादी करूँगी। और इस तरह नेक्स्ट एपिसोड में व्यूअर्स आप देखेंगे कि शहराम एक फैसला करेगा कि मैं तो मानूर के पीछे बहुत भागा लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला, तो मैं अब ये करूँगा कि उसको इग्नोर करूँगा और इसके यादों से हटकर अपने न्यू लाइफ में मूव करूँगा। तो व्यूअर्स क्या आपको लगता है कि शहराम इतना आसानी से मानूर को बोल पाएगी? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। अब इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।
अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूवर्स मानूर शेहराम से कहेगी कि शेहराम मैं अपनी मर्ज़ी से अब तैमूर से शादी करूंगी और इसमें किसी की कोई ज़बरदस्ती शामिल नहीं, ये मैं अपनी मर्ज़ी से कर रही हूँ क्योंकि मुझे तैमूर ही पसंद है। मैं अगर शादी करना चाहूँगी तो सिर्फ तैमूर से ही करूँगी। अब व्यूवर्स मानूर को शेहराम का ज़रा सा भी परवाह नहीं है और व्यूवर्स शेहराम ये सुने के बाद कि मानूर मुझसे नफ़रत करता है तो वो बहुत ज़्यादा दुख में चला जाएगा, बहुत परेशान हो जाएगा और रूम में चला जाएगा और ये सोचेगा कि आखिरकार ये मेरे साथ क्या हो रहा है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मानूर से बात करने की कोशिश करेगा लेकिन वो नाकाम रहेगा और हर वक्त व्यूअर्स शेहराम को अब तकलीफ ही पहुंचेगी क्योंकि मानूर ने साफ उसको बताया कि मैं तैमूर से ही शादी करूँगी। और इस तरह नेक्स्ट एपिसोड में व्यूअर्स आप देखेंगे कि शेहराम एक फैसला करेगा कि मैं तो मानूर के पीछे बहुत भागा लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला, तो मैं अब ये करूँगा कि उसको इग्नोर करूँगा और इसके यादों से हटकर अपने न्यू लाइफ में मूव करूँगा। तो व्यूअर्स क्या आपको लगता है कि शेहराम इतना आसानी से मानूर को बोल पाएगी? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूवर्स मानूर शेहराम से कहेगी कि शेहराम मैं अपनी मर्ज़ी से अब तैमूर से शादी करूंगी और इसमें किसी की कोई ज़बरदस्ती शामिल नहीं, ये मैं अपनी मर्ज़ी से कर रही हूँ क्योंकि मुझे तैमूर ही पसंद है। मैं अगर शादी करना चाहूँगी तो सिर्फ तैमूर से ही करूँगी। अब व्यूवर्स मानूर को शेहराम का ज़रा सा भी परवाह नहीं है और व्यूवर्स शेहराम ये सुने के बाद कि मानूर मुझसे नफ़रत करता है तो वो बहुत ज़्यादा दुख में चला जाएगा, बहुत परेशान हो जाएगा और रूम में चला जाएगा और ये सोचेगा कि आखिरकार ये मेरे साथ क्या हो रहा है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मानूर से बात करने की कोशिश करेगा लेकिन वो नाकाम रहेगा और हर वक्त व्यूअर्स शेहराम को अब तकलीफ ही पहुंचेगी क्योंकि मानूर ने साफ उसको बताया कि मैं तैमूर से ही शादी करूँगी। और इस तरह नेक्स्ट एपिसोड में व्यूअर्स आप देखेंगे कि शेहराम एक फैसला करेगा कि मैं तो मानूर के पीछे बहुत भागा लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला, तो मैं अब ये करूँगा कि उसको इग्नोर करूँगा और इसके यादों से हटकर अपने न्यू लाइफ में मूव करूँगा। तो व्यूअर्स क्या आपको लगता है कि शेहराम इतना आसानी से मानूर को बोल पाएगी? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूवर्स मानूर शेहराम से कहेगी कि शेहराम मैं अपनी मर्ज़ी से अब तैमूर से शादी करूंगी और इसमें किसी की कोई ज़बरदस्ती शामिल नहीं, ये मैं अपनी मर्ज़ी से कर रही हूँ क्योंकि मुझे तैमूर ही पसंद है। मैं अगर शादी करना चाहूँगी तो सिर्फ तैमूर से ही करूँगी। अब व्यूवर्स मानूर को शेहराम का ज़रा सा भी परवाह नहीं है और व्यूवर्स शेहराम ये सुने के बाद कि मानूर मुझसे नफ़रत करता है तो वो बहुत ज़्यादा दुख में चला जाएगा, बहुत परेशान हो जाएगा और रूम में चला जाएगा और ये सोचेगा कि आखिरकार ये मेरे साथ क्या हो रहा है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मानूर से बात करने की कोशिश करेगा लेकिन वो नाकाम रहेगा और हर वक्त व्यूअर्स शेहराम को अब तकलीफ ही पहुंचेगी क्योंकि मानूर ने साफ उसको बताया कि मैं तैमूर से ही शादी करूँगी। और इस तरह नेक्स्ट एपिसोड में व्यूअर्स आप देखेंगे कि शेहराम एक फैसला करेगा कि मैं तो मानूर के पीछे बहुत भागा लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला, तो मैं अब ये करूँगा कि उसको इग्नोर करूँगा और इसके यादों से हटकर अपने न्यू लाइफ में मूव करूँगा। तो व्यूअर्स क्या आपको लगता है कि शेहराम इतना आसानी से मानूर को बोल पाएगी? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूवर्स मानूर शेहराम से कहेगी कि शेहराम मैं अपनी मर्ज़ी से अब तैमूर से शादी करूंगी और इसमें किसी की कोई ज़बरदस्ती शामिल नहीं, ये मैं अपनी मर्ज़ी से कर रही हूँ क्योंकि मुझे तैमूर ही पसंद है। मैं अगर शादी करना चाहूँगी तो सिर्फ तैमूर से ही करूँगी। अब व्यूवर्स मानूर को शेहराम का ज़रा सा भी परवाह नहीं है और व्यूवर्स शेहराम ये सुने के बाद कि मानूर मुझसे नफ़रत करता है तो वो बहुत ज़्यादा दुख में चला जाएगा, बहुत परेशान हो जाएगा और रूम में चला जाएगा और ये सोचेगा कि आखिरकार ये मेरे साथ क्या हो रहा है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मानूर से बात करने की कोशिश करेगा लेकिन वो नाकाम रहेगा और हर वक्त व्यूअर्स शेहराम को अब तकलीफ ही पहुंचेगी क्योंकि मानूर ने साफ उसको बताया कि मैं तैमूर से ही शादी करूँगी। और इस तरह नेक्स्ट एपिसोड में व्यूअर्स आप देखेंगे कि शेहराम एक फैसला करेगा कि मैं तो मानूर के पीछे बहुत भागा लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला, तो मैं अब ये करूँगा कि उसको इग्नोर करूँगा और इसके यादों से हटकर अपने न्यू लाइफ में मूव करूँगा। तो व्यूअर्स क्या आपको लगता है कि शेहराम इतना आसानी से
مانور کو بول پائی گئی اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز مانور شہرام سے کہے گی کہ شہرام میں اپنی مرضی سے اب تیمور سے شادی کروں گی اور اس میں کسی کی کوئی زبردستی شامل نہیں. یہ میں اپنی مرضی سے کر رہی ہوں کیونکہ مجھے تیمور ہی پسند ہے. میں اگر شادی کرنا چاہوں گی تو صرف تیمور سے ہی کروں گی. اب ویورز مانور کو شہرام کا ذرا سا بھی پرواہ نہیں ہے اور ویورز شہرام یہ سنے کے بعد کہ مانور مجھ سے نفرت کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ دکھ میں چلا جائے گا اور بہت پریشان ہو جائے گا اور روم میں چلا جائے گا اور یہ سوچے گا کہ آخرکار یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ مانور سے بات کرنے کی کوشش کرے گا لیکن وہ ناکام رہے گا اور ہر وقت ویورز شہرام کو اب تکلیف ہی پہنچے گی کیونکہ مانور نے صاحب اس کو بتایا کہ میں تیمور سے ہی شادی کروں گی. اور اس طرح نیکسٹ ایپیسوڈ میں ویورز آپ دیکھیں گے کہ شہرام ایک فیصلہ کرے گا کہ میں تو مانور کے پیچھے بہت بھاگا لیکن مجھے کچھ بھی نہیں ملا تو میں اب یہ کروں گا کہ اس کو اگنور کروں گا اور اس کے یادوں سے ہٹ کر اپنے نیو لائف میں موو کروں گا. تو ویورز کیا آپ کو لگتا ہے کہ شہرام اتنا آسانی سے مانور کو بول پائی گئی؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز مانور شہرام سے کہے گی کہ شہرام میں اپنی مرضی سے اب تیمور سے شادی کروں گی اور اس میں کسی کی کوئی زبردستی شامل نہیں. یہ میں اپنی مرضی سے کر رہی ہوں کیونکہ مجھے تیمور ہی پسند ہے. میں اگر شادی کرنا چاہوں گی تو صرف تیمور سے ہی کروں گی. اب ویورز مانور کو شہرام کا ذرا سا بھی پرواہ نہیں ہے اور ویورز شہرام یہ سنے کے بعد کہ مانور مجھ سے نفرت کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ دکھ میں چلا جائے گا اور بہت پریشان ہو جائے گا اور روم میں چلا جائے گا اور یہ سوچے گا کہ آخرکار یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ مانور سے بات کرنے کی کوشش کرے گا لیکن وہ ناکام رہے گا اور ہر وقت ویورز شہرام کو اب تکلیف ہی پہنچے گی کیونکہ مانور نے صاحب اس کو بتایا کہ میں تیمور سے ہی شادی کروں گی. اور اس طرح نیکسٹ ایپیسوڈ میں ویورز آپ دیکھیں گے کہ شہرام ایک فیصلہ کرے گا کہ میں تو مانور کے پیچھے بہت بھاگا لیکن مجھے کچھ بھی نہیں ملا تو میں اب یہ کروں گا کہ اس کو اگنور کروں گا اور اس کے یادوں سے ہٹ کر اپنے نیو لائف میں موو کروں گا. تو ویورز کیا آپ کو لگتا ہے کہ شہرام اتنا آسانی سے مانور کو بول پائی گئی؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز مانور شہرام سے کہے گی کہ شہرام میں اپنی مرضی سے اب تیمور سے شادی کروں گی اور اس میں کسی کی کوئی زبردستی شامل نہیں. یہ میں اپنی مرضی سے کر رہی ہوں کیونکہ مجھے تیمور ہی پسند ہے. میں اگر شادی کرنا چاہوں گی تو صرف تیمور سے ہی کروں گی. اب ویورز مانور کو شہرام کا ذرا سا بھی پرواہ نہیں ہے اور ویورز شہرام یہ سنے کے بعد کہ مانور مجھ سے نفرت کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ دکھ میں چلا جائے گا اور بہت پریشان ہو جائے گا اور روم میں چلا جائے گا اور یہ سوچے گا کہ آخرکار یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ مانور سے بات کرنے کی کوشش کرے گا لیکن وہ ناکام رہے گا اور ہر وقت ویورز شہرام کو اب تکلیف ہی پہنچے گی کیونکہ مانور نے صاحب اس کو بتایا کہ میں تیمور سے ہی شادی کروں گی. اور اس طرح نیکسٹ ایپیسوڈ میں ویورز آپ دیکھیں گے کہ شہرام ایک فیصلہ کرے گا کہ میں تو مانور کے پیچھے بہت بھاگا لیکن مجھے کچھ بھی نہیں ملا تو میں اب یہ کروں گا کہ اس کو اگنور کروں گا اور اس کے یادوں سے ہٹ کر اپنے نیو لائف میں موو کروں گا. تو ویورز کیا آپ کو لگتا ہے کہ شہرام اتنا آسانی سے مانور کو بول پائی گئی؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز مانور شہرام سے کہے گی کہ شہرام میں اپنی مرضی سے اب تیمور سے شادی کروں گی اور اس میں کسی کی کوئی زبردستی شامل نہیں. یہ میں اپنی مرضی سے کر رہی ہوں کیونکہ مجھے تیمور ہی پسند ہے. میں اگر شادی کرنا چاہوں گی تو صرف تیمور سے ہی کروں گی. اب ویورز مانور کو شہرام کا ذرا سا بھی پرواہ نہیں ہے اور ویورز شہرام یہ سنے کے بعد کہ مانور مجھ سے نفرت کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ دکھ میں چلا جائے گا اور بہت پریشان ہو جائے گا اور روم میں چلا جائے گا اور یہ سوچے گا کہ آخرکار یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ مانور سے بات کرنے کی کوشش کرے گا لیکن وہ ناکام رہے گا اور ہر وقت ویورز شہرام کو اب تکلیف ہی پہنچے گی کیونکہ مانور نے صاحب اس کو بتایا کہ میں تیمور سے ہی شادی کروں گی. اور اس طرح نیکسٹ ایپیسوڈ میں ویورز آپ دیکھیں گے کہ شہرام
ایک فیصلہ کرے گا کہ میں تو مانور کے پیچھے بہت بھاگا لیکن مجھے کچھ بھی نہیں ملا، تو میں اب یہ کروں گا کہ اس کو اگنور کروں گا اور اس کے یادوں سے ہٹ کر اپنے نیو لائف میں موو کروں گا۔ تو ویورز، کیا آپ کو لگتا ہے کہ شہرام اتنا آسانی سے مانور کو بول پائے گی؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز مانور شہرام سے کہے گی کہ شہرام میں اپنی مرضی سے اب تیمور سے شادی کروں گی اور اس میں کسی کی کوئی زبردستی شامل نہیں، یہ میں اپنی مرضی سے کر رہی ہوں کیونکہ مجھے تیمور ہی پسند ہے، میں اگر شادی کرنا چاہوں گی تو صرف تیمور سے ہی کروں گی۔ اب ویورز مانور کو شہرام کا ذرا سا بھی پرواہ نہیں ہے، اور ویورز شہرام یہ سنے کے بعد کہ مانور مجھ سے نفرت کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ دکھ میں چلا جائے گا اور بہت پریشان ہو جائے گا اور روم میں چلا جائے گا اور یہ سوچے گا کہ آخرکار یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ مانور سے بات کرنے کا کوشش کرے گا لیکن وہ ناکام رہے گا اور ہر وقت ویورز شہرام کو تکلیف ہی پہنچے گی کیونکہ مانور نے صاحب اس کو بتایا کہ میں تیمور سے ہی شادی کروں گی۔ اور اس طرح نیکسٹ ایپیسوڈ میں ویورز آپ دیکھیں گے کہ شہرام ایک فیصلہ کرے گا کہ میں تو مانور کے پیچھے بہت بھاگا لیکن مجھے کچھ بھی نہیں ملا، تو میں اب یہ کروں گا کہ اس کو اگنور کروں گا اور اس کے یادوں سے ہٹ کر اپنے نیو لائف میں موو کروں گا۔ تو ویورز، کیا آپ کو لگتا ہے کہ شہرام اتنا آسانی سے مانور کو بول پائے گی؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز مانور شہرام سے کہے گی کہ شہرام میں اپنی مرضی سے اب تیمور سے شادی کروں گی اور اس میں کسی کی کوئی زبردستی شامل نہیں، یہ میں اپنی مرضی سے کر رہی ہوں کیونکہ مجھے تیمور ہی پسند ہے، میں اگر شادی کرنا چاہوں گی تو صرف تیمور سے ہی کروں گی۔ اب ویورز مانور کو شہرام کا ذرا سا بھی پرواہ نہیں ہے، اور ویورز شہرام یہ سنے کے بعد کہ مانور مجھ سے نفرت کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ دکھ میں چلا جائے گا اور بہت پریشان ہو جائے گا اور روم میں چلا جائے گا اور یہ سوچے گا کہ آخرکار یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ مانور سے بات کرنے کا کوشش کرے گا لیکن وہ ناکام رہے گا اور ہر وقت ویورز شہرام کو تکلیف ہی پہنچے گی کیونکہ مانور نے صاحب اس کو بتایا کہ میں تیمور سے ہی شادی کروں گی۔ اور اس طرح نیکسٹ ایپیسوڈ میں ویورز آپ دیکھیں گے کہ شہرام ایک فیصلہ کرے گا کہ میں تو مانور کے پیچھے بہت بھاگا لیکن مجھے کچھ بھی نہیں ملا، تو میں اب یہ کروں گا کہ اس کو اگنور کروں گا اور اس کے یادوں سے ہٹ کر اپنے نیو لائف میں موو کروں گا۔ تو ویورز، کیا آپ کو لگتا ہے کہ شہرام اتنا آسانی سے مانور کو بول پائے گی؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز مانور شہرام سے کہے گی کہ شہرام میں اپنی مرضی سے اب تیمور سے شادی کروں گی اور اس میں کسی کی کوئی زبردستی شامل نہیں، یہ میں اپنی مرضی سے کر رہی ہوں کیونکہ مجھے تیمور ہی پسند ہے، میں اگر شادی کرنا چاہوں گی تو صرف تیمور سے ہی کروں گی۔ اب ویورز مانور کو شہرام کا ذرا سا بھی پرواہ نہیں ہے، اور ویورز شہرام یہ سنے کے بعد کہ مانور مجھ سے نفرت کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ دکھ میں چلا جائے گا اور بہت پریشان ہو جائے گا اور روم میں چلا جائے گا اور یہ سوچے گا کہ آخرکار یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ مانور سے بات کرنے کا کوشش کرے گا لیکن وہ ناکام رہے گا اور ہر وقت ویورز شہرام کو تکلیف ہی پہنچے گی کیونکہ مانور نے صاحب اس کو بتایا کہ میں تیمور سے ہی شادی کروں گی۔ اور اس طرح نیکسٹ ایپیسوڈ میں ویورز آپ دیکھیں گے کہ شہرام ایک فیصلہ کرے گا کہ میں تو مانور کے پیچھے بہت بھاگا لیکن مجھے کچھ بھی نہیں ملا، تو میں اب یہ کروں گا کہ اس کو اگنور کروں گا اور اس کے یادوں سے ہٹ کر اپنے نیو لائف میں موو کروں گا۔ تو ویورز، کیا آپ کو لگتا ہے کہ شہرام اتنا آسانی سے مانور کو بول پائے گی؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز مانور شہرام سے کہے گی کہ شہرام میں اپنی مرضی سے اب تیمور سے شادی کروں گی اور اس میں کسی کی کوئی زبردستی شامل نہیں، یہ میں اپنی مرضی سے کر رہی ہوں کیونکہ مجھے تیمور ہی پسند ہے، میں اگر شادی کرنا چاہوں گی تو صرف تیمور سے ہی کروں گی۔ اب ویورز مانور کو شہرام کا ذرا سا بھی پرواہ نہیں ہے، اور ویورز شہرام یہ سنے کے بعد کہ مانور مجھ سے نفرت کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ دکھ میں چلا جائے گا اور بہت پریشان ہو جائے گا اور روم میں چلا جائے گا اور یہ سوچے گا کہ آخرکار یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ مانور
मानूर से बात करने की कोशिश करेगा, लेकिन वो नाकाम रहेगा और हर वक्त व्यूअर्स शहराम को अब तकलीफ ही पहुंचेगी, क्योंकि मानूर ने साफ उसको बताया कि मैं तैमूर से ही शादी करूंगी। और इस तरह नेक्स्ट एपिसोड में व्यूअर्स आप देखेंगे कि शहराम एक फैसला करेगा कि मैं तो मानूर के पीछे बहुत भागा, लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला, तो मैं अब ये करूँगा कि उसको इग्नोर करूँगा और इसके यादों से हटकर अपने न्यू लाइफ में मूव करूँगा। तो व्यूअर्स, क्या आपको लगता है कि शहराम इतना आसानी से मानूर को बोल पाएगी? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स मानूर शहराम से कहेगी कि शहराम मैं अपनी मर्ज़ी से अब तैमूर से शादी करूंगी और इसमें किसी की कोई ज़बरदस्ती शामिल नहीं, ये मैं अपनी मर्ज़ी से कर रही हूँ, क्योंकि मुझे तैमूर ही पसंद है। मैं अगर शादी करना चाहूँगी तो सिर्फ तैमूर से ही करूँगी। अब व्यूअर्स मानूर को शहराम का ज़रा सा भी परवाह नहीं है और व्यूअर्स शहराम ये सुने के बाद कि मानूर मुझसे नफ़रत करता है तो वो बहुत ज़्यादा दुख में चला जाएगा और बहुत परेशान हो जाएगा और रूम में चला जाएगा और ये सोचेगा कि आखिरकार ये मेरे साथ क्या हो रहा है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मानूर से बात करने की कोशिश करेगा, लेकिन वो नाकाम रहेगा और हर वक्त व्यूअर्स शहराम को अब तकलीफ ही पहुंचेगी, क्योंकि मानूर ने साफ उसको बताया कि मैं तैमूर से ही शादी करूंगी। और इस तरह नेक्स्ट एपिसोड में व्यूअर्स आप देखेंगे कि शहराम एक फैसला करेगा कि मैं तो मानूर के पीछे बहुत भागा, लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला, तो मैं अब ये करूँगा कि उसको इग्नोर करूँगा और इसके यादों से हटकर अपने न्यू लाइफ में मूव करूँगा। तो व्यूअर्स, क्या आपको लगता है कि शहराम इतना आसानी से मानूर को बोल पाएगी? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स मानूर शहराम से कहेगी कि शहराम मैं अपनी मर्ज़ी से अब तैमूर से शादी करूंगी और इसमें किसी की कोई ज़बरदस्ती शामिल नहीं, ये मैं अपनी मर्ज़ी से कर रही हूँ, क्योंकि मुझे तैमूर ही पसंद है। मैं अगर शादी करना चाहूँगी तो सिर्फ तैमूर से ही करूँगी। अब व्यूअर्स मानूर को शहराम का ज़रा सा भी परवाह नहीं है और व्यूअर्स शहराम ये सुने के बाद कि मानूर मुझसे नफ़रत करता है तो वो बहुत ज़्यादा दुख में चला जाएगा और बहुत परेशान हो जाएगा और रूम में चला जाएगा और ये सोचेगा कि आखिरकार ये मेरे साथ क्या हो रहा है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो मानूर से बात करने की कोशिश करेगा, लेकिन वो नाकाम रहेगा और हर वक्त व्यूअर्स शहराम को अब तकलीफ ही पहुंचेगी, क्योंकि मानूर ने साफ उसको बताया कि मैं तैमूर से ही शादी करूँगी। और इस तरह नेक्स्ट एपिसोड में व्यूअर्स आप देखेंगे कि शहराम एक फैसला करेगा कि मैं तो मानूर के पीछे बहुत भागा, लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला, तो मैं अब ये करूँगा कि उसको इग्नोर करूँगा और इसके यादों से हटकर अपने न्यू लाइफ में मूव करूँगा। तो व्यूअर्स, क्या आपको लगता है कि शहराम इतना आसानी से